बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चाहे सुन्नी हो या शिया हों या इनकी ज़ेली शाखें हों, इन सब का अकीदा तौहीद बिगड़ चुका है। लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये है कि आप जिससे भी पूछें ना, वो यही कहता आपको नज़र आएगा कि अकीदा तौहीद हमारी यानी इस्लाम की बुनियाद है और हम इस्लाम की बुनियाद यानी अकीदा तौहीद पर बड़ी सख्ती से कारबंद हैं। लेकिन ऑन ग्राउंड रियलिटी यानी ज़मीनी हक़ाइक़ ये हैं कि इन सब के अकीदा तौहीद में मिलावट हो चुकी है, मिक्सिंग हो चुकी है। इस वीडियो में मैं तमाम फ़िरक़ों के, चाहे वो मेजर हैं या इनके ज़ेली हैं, इनकी आपको हकीकत बताऊंगा कि इनमें कहाँ कहाँ किस फ़िरके ने कहाँ डंडी मारी हुई है, किस फ़िरके ने क्या आमेज़श की हुई है। लेकिन उससे पहले मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जो लोग एक्सट्रीम माइंड हैं, जो इंतहा की सोच रखते हैं, वो प्लीज़ इस वीडियो को यहीं छोड़ दें। सबसे पहले मैं आपको अकीदा तौहीद क्लियर कर देता हूँ कि असल में अकीदा तौहीद है क्या चीज़। जब तक हमें अकीदा तौहीद की रियलिटी नहीं क्लियर होती ना, उस टाइम तक हम इसके ऊपर जो लोग डंडियाँ मार रहे हैं ना, वो डंडियाँ नहीं समझ सकते। अकीदा तौहीद का मतलब है वहदानियत, यकताई। अब इसको हम लोग आधा एक्सप्लोर कर देते हैं, आधा एक्सप्लेन भी कर देते हैं कि देखें जी, वहदानियत का मतलब है कि अल्लाह ताला एक है। भाई ये तो सारे दूसरे भी कह रहे हैं, हर कोई अपना खुदा जिसने जो बनाया वो उसको एक ही मानता है। ठीक है, एक होना सिर्फ अकीदा तौहीद नहीं है। असल चक्कर ये है, जो हमारी बुनियाद है ना, वो एक होने में नहीं है, वो क्रिएटर होने में है, यानी खालिक एक है। इस बात को ज़रा गहराई में समझें कि जो इस कायनात का, पूरी कायनात का खालिक है ना, वो एक है, बाकी सब उसकी क्रिएशंस हैं यानी मखलूक़ात हैं। तो जो खालिक होता है ना, सारे निज़ाम कायनात उसने मैनेज करने होते हैं, वो हैंडल कर रहा होता है सारे निज़ाम कायनात को, वो करता धरता होता है अपनी मखलूक़ात के सारे निज़ामों का। ठीक है, तो इस दुनिया के जितने भी निज़ाम चल रहे हैं, इनका करता धरता अल्लाह पाक है। अल्लाह ताला ही इस कायनात के प्लस और माइनस को मैनेज कर रहा है। उसकी ज़ात के अलावा बाकी हैं सब मखलूक़ात, चाहे वो कितने ही नेक क्यों ना हों, चाहे वो अंबिया हों, चाहे वो औलिया हों, चाहे वो अहले बैत हों, सहाबा कराम हों, सूफिया हों, या कोई XYZ हों। जितने भी नेक लोग, नेक हस्तियां हैं, उन सब की कदर करनी हमारे ऊपर लाजिम है। लेकिन इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि उन नेक हस्तियों को हम करता धरता यानी क्रिएटर वाली सिफात में ले जाएं, क्योंकि वो खुद मखलूक थे और वो खुद अल्लाह ताला को ही हर कंडीशन में पुकारते थे और अल्लाह ताला से अपना राब्ता बनाते थे। और उन्होंने दर्स भी यही दिया है कि हर कोई अपना राब्ता अल्लाह ताला से उस्तवार करे और उसको मजबूत करे। लेकिन उनके मानने वाले जो हम उनको दरमियान में एज ए क्रिएटर की सलाहियतों के ले आते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो है, हम डंडी मारना शुरू कर देते हैं। अब सब फ़िरक़ों की मैं आपको वन बाय वन बता देता हूँ कि ये कैसे कैसे डंडी मार रहे हैं। सबसे पहले चलते हैं कि जो हमारे बुनियादी फ़िरके हैं ना, वो दो हैं, शिया और सुन्नी। जो हमारे अहले तशय्युअ भाई हैं, मुसलमान, मैं काफ़िर नहीं कह रहा, अहले तशय्युअ भाई जो हमारे हैं, उनके अकीदा तौहीद में जो आमेज़श है वो अहले बैत के कंसेप्ट की है। जो इनका कंसेप्ट है ना, वो ये है कि जो अहले बैत हैं वो हमारे लिए एक रहनुमा तो हैं ही, लेकिन साथ में हमारे मददगार भी हैं। दुनिया में भी हमारे निज़ामों में हमारे मददगार होंगे और आखिरत में भी हमें दोज़ख से निकलवा के जन्नत में ले जाने का बायस बन जाएंगे। ठीक है, लेकिन जहाँ तक रहनुमा की बात है तो बिल्कुल ठीक है, वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद हमारे लिए बिल्कुल रहनुमा होनी चाहिए। लेकिन जहाँ तक ताल्लुक़ है मददगार होने का, उनका, हमारे हेल्पर हैं, हमारे मददगार हैं, हमें सुन रहे हैं, हमारी मुश्किलात हल करते हैं, यहाँ पे आकर ये डंडी मार जाते हैं। ये चीज़ सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला को ज़ेब देती है, क्योंकि वो क्रिएटर है। अहले बैत जो है वो क्रिएशन है, वो मखलूक हैं, अल्लाह खालिक है। तो ये खालिक की सिफ़त वो अहले बैत को दे देते हैं। अहले तशय्युअ की सबसे बड़ी डंडी यहाँ पे है। जो भी अहले तशय्युअ भाई है वो इस चीज़ को ज़रा गहराई में सोचे कि यार, हम अहले बैत की इज़्ज़त में कहीं उनको अल्लाह ताला की सिफ़ात में तो नहीं लेके जा रहे, कहीं ऐसा तो नहीं हम सोच रहे कि वो हमारे लिए ऐसे हैं जैसे बस खुदा ही है। तो अगर वही हम सोचते हैं तो फिर कहीं कहीं हम गलती कर रहे हैं, उसको थोड़ा सुधारना है। इसी तरह जो हमारे सुन्नी भाई हैं, इन्होंने कहाँ डंडी मारी है, ये समझते हैं कि जितने भी नेक हस्तियां हैं, बुज़ुर्ग ख़ास तौर पे औलिया, सूफिया, ये लोग, ये बिल्कुल सेम उसी तरह, जिस तरह अहले तशय्युअ अहले बैत का कंसेप्ट समझते हैं, इसी तरह ये इनका कंसेप्ट रखते हैं
کہ یہ بھی ہماری باتیں سنتے ہیں، ہماری مشکلات میں ہماری مدد کرتے ہیں اور ہمارے ایک قسم کے مشکل کشا ہیں، اور سیم اسی طرح کہ یہ قیامت والے دن ہماری بخشش کا ایک وسیلہ بھی بن جائیں گے، اور ان کی وجہ سے ہم دوزخ سے نکل کر جنت میں چلے جائیں گے. ٹھیک ہے. اب ان دونوں کو، چاہے وہ سنی ہوں یا چاہے وہ شیعہ یا اہل تشیع بھائی ہوں، ان دونوں سے میں ایک انتہائی ادب سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھو میرے بھائیوں، آپ میرے اسلامی بھائی ہیں، مسلمان بھائی ہیں آپ میرے، لیکن آپ کی جو بنیاد ہے نا اس کو تھوڑا سا سدھار لیں کہ قیامت والے دن جو فیصلہ ہونا ہے نا، وہ آپ کے جو اعمال لکھے جا رہے ہیں نا ان کا کوئی مقصد ہے. وہ جو اعمال قیامت والے دن تلیں گے، گننے نہیں جائیں گے، ویٹ ہوگا، وزن ہوگا، جو تلیں گے اس کا کوئی مقصد ہے. اور تلنے کے بعد نامہ اعمال دائیں یا بائیں ہاتھ میں ملے گا، اس کا کوئی مقصد ہے. کہ قرآن مجید جب کہتا ہے کہ دائیں ہاتھ والے، بائیں ہاتھ والے، ان کے نامہ اعمال تولے جائیں گے، ٹھیک ہے، تو فہو فی عیشت راضیہ والے بھی ہوں گے، فامہ ہاویہ والے بھی ہوں گے. یہ اور بات ہے کہ مولویوں نے نماز روزے کو بندگی بنا دی ہے، لیکن اصل بندگی کا یہی تصور ہے کہ اپنی خواہش ہیں لیکن ہم خالق کی خواہش پہ چلیں گے تو یہ بندگی ہے. ٹھیک ہے. تو جب ہم اس کی اپنی خواہشات کو چھوڑ کے اللہ کی خالق کی خواہش پہ چلیں گے نا، تو اس وقت ہمارے نیک اعمال ان کا پلڑا ہو جائے گا بھاری. ہمارا خلوص نیت توحید کا اس میں ہر چیز میں ہو جائے گا شامل، یعنی رضائے الہی کے لیے ہم ہر چیز کریں گے. وہ رضائے الہی کی نیت وزن ڈالتی ہے آپ کے عمل میں، اور اس وزن کی وجہ سے آپ کا پلڑا جو ہے ثواب والا قیامت والے دن جھکے گا، اور اس کی وجہ سے آپ کو نامہ اعمال جو ہے وہ دائیں ہاتھ میں، رائٹ ہینڈ میں دیا جائے گا، یعنی آپ جنتی ڈکلیئر ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ کا یہ فیصلہ ہے. باقی یہ جو ساری چیزیں ہیں نا، ان کی بہت ساری شکیں ہیں، ڈیٹیل میں جائیں تو پھر بہت رائٹ لیفٹ کی باتیں نکل آتی ہیں، ضعیفہ حدیث کا سہارا لے لیا جاتا ہے وغیرہ وغیرہ. لیکن جو بنیاد ہے وہ تلنا ہے، یہ یاد رکھ لیں. آپ کی زندگی ایک ذرے کا بھی اللہ تعالیٰ کسی سے ناانصافی نہیں کرے گا. آپ کی زندگی کے ہی آپ جواب دہ ہوں گے، آپ کے اعمال ہی تلیں گے، اور ان تلنے پہ فیصلہ ہوگا، دوسرا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. یہاں پہ ہمارے جو میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائی دعوت اسلامی والے ہیں، میں ان کے ساتھ بڑا عرصہ اٹیچ رہا ہوں. میں ان کے اوپر ایک ویڈیو بھی بناؤں گا کہ میں نے دعوت اسلامی چھوڑی کیوں ہے، وہ بھی میں ساری حقیقت بتاؤں گا. ان کے ساتھ میں ایک عرصہ وابستہ رہنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ ان کا عقیدہ اس حد تک خراب ہو چکا ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو سوچ رہے ہیں نا، یہ بھی ہمارے پیروں کو، بابوں کو پتہ ہے. ایون کہ جو زندہ ہیں ان کو تو چھوڑیں، جو فوت ہو چکے ہیں، جن کو ایک عرصہ ہو گیا ہے اس دنیا سے گئے ہوئے، ان کا عقیدہ یہاں پہ ٹکا ہوا ہے کہ وہ بھی ہماری یہ ساری سوچیں بھی سمجھ رہے ہیں اور ان سوچوں کے ساتھ ہمیں ڈیل بھی کر رہے ہیں. یار اگر لوگوں نے ڈیل کرنا ہے مخلوق کو، جو خود مخلوق ہیں، یعنی یہ کہتے ہیں مخلوق کو ڈیل کر رہی ہے، اور بھائیو خدا کے لیے یار تھوڑا سا شعور کی زندگی میں آؤ. ہم بہت بگڑ چکے ہیں، بہت خراب ہو چکے ہیں. مخلوق کو ڈیل نہیں کر سکتی، خالق مخلوق کو ڈیل کرتا ہوتا ہے. تو ساری ہماری حاجت روائی، مشکل کشائی، ہماری باتیں جو سن رہا ہے وہ اللہ سن رہا ہے، ہماری جو مدد کرتا ہے وہ اللہ کرتا ہے. حتیٰ کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ نیک ہستی آپ کا کوئی پیر بابا، کوئی اہل بیت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ ہستی نہیں ہو سکتا. وہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہی کہا کہ اے نبی کہہ دیجئے کہ میں تمہارے نفع نقصان کے کسی معاملے کا اختیار نہیں رکھتا، تو اب پیچھے کیا بات جاتا ہے یار. چلے ایسے سمجھ نہیں آ رہی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنی بیٹی کو کہا تھا کہ اے فاطمہ، جنت میں مفہوم یہ بنتا ہے کہ جنت میں اپنے اعمال سے جاؤ گی، یہ مت سمجھنا کہ محمد کی بیٹی ہونے کی وجہ سے جنت میں چلی جاؤ گی. یار ابھی بھی کوئی کنفیوژن ہے. جب محمد کی بیٹی محمد کی وجہ سے جنت میں نہیں جا سکتی، اپنے اعمال سے جائے گی، تو پھر ہم اور یہ پیر بابے اور یہ کون ہے